अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली। नाज़रीन, आज अवाम के सामने हुकूमत के 7 माह के कर्ज़ों की तफसीलात आ गई हैं और 7 माह के कर्ज़ों के मुताबिक 2018 में सितंबर से दिसंबर तक 776 अरब का अंदरूनी और 1313 मिलियन डॉलर बैरूनी मुल्क से कर्जा लिया गया है। इस तमाम तर इशूज़ के अंदर मामलात किस जानिब जा रहे हैं, जबकि कुछ ही दिनों पहले जो है वो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ साहब की जानिब से ये बात की गई कि कर्जे लिए जा रहे हैं लेकिन अवाम को रिलीफ फराहम नहीं किया जा रहा। वहीं एक अफसोसनाक खबर, मैं इसको अफसोसनाक खबर ही कहूँगा, कि 48 इदारे जो कि अवाम के इदारे हैं, जो कि हुकूमत या किसी सियासतदान के इदारे नहीं हैं, उनको गैरों के हाथों में देने का फैसला किया गया है और उनमें PIA और स्टील मिल्स भी शामिल है। PIA जो है वो तो बानी पाकिस्तान हजरत अबू अल हसन अस्फहानी रहमतुल्लाह अलैहा का असासा है, उसको कैसे जो है वो बगैर एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के किसी भी निजी कंपनी के हवाले किया जा सकता है, ये एक बहुत बड़ी बात है। और PIA के मामलात को दुरुस्त करने के बजाय गैरों को उनके हाथों में दे दिया गया कि आप जिस तरह चाहें इसको चलाएं, चाहे किसी की नौकरी जाती है या चाहे हमारे मुल्क का असासा ही किसी के हाथों में चला जाता है, इससे किसी को कोई गर्ज है या नहीं। वहीं दूसरी जानिब मामलात जो हैं वो इसी तरफ आ रहे हैं कि एक जानिब साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब का भी एक बयान आया। उन्होंने कहा कि जितने भी मामलात हैं, मुल्क जो है वो नाजुक दौर से गुजर रहा है, इसलिए हम मुखालफत नहीं करना चाहते, वरना हम टफ टाइम दे सकते हैं इस वक्त मौजूदा हुकूमत को। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत के जो वज़रा हैं या मौजूदा हुकूमत के जो सरबराह हैं, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, उनकी हरकत और उनकी पॉलिसीज़ ऐसी हैं नहीं कि उनसे मुत्तफ़िक हुआ जाए या फिर उनके साथ खड़ा हुआ जाए। इसी तमाम तर इशू पे बात करेंगे। हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है सीनियर तज्ज़ियाकार हैं सदाकत हुसैन साहब ने। बहुत शुक्रिया सदाकत साहब, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं सीनियर मौशी तज्ज़ियाकार हैं, बड़ी गहरी नज़र रखते हैं तमाम तर मामलात पे, और अगर ऑलराउंडर कहा जाए तो ये गलत नहीं होगा। हमारे साथ हनीफ गौहर साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया हनीफ साहब, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। सदाकत हुसैन साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। मामलात क्या हैं? कर्जा देखें 7 महीने के अंदर 1313 बिलियन डॉलर्स तक पहुंच चुका है बैरूनी कर्जा, अंदरूनी कर्जा 776 मिलियन है। सर, मामलात हैं क्या? मईशत वहीं की वहीं है, कर्जे चढ़े जा रहे हैं, कहां ले जा रही है ये हुकूमत? सर, मामलात ये हैं, सबसे पहले तो मैं कहूँगा कि इस वक्त पाकिस्तान से ज़्यादा पाकिस्तान के कर्ज़ों को कर्जे की ज़रूरत है। बिल्कुल सही है। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि आपको कर्ज उतारने के लिए कर्जे लेने पड़ रहे हैं, तो इस वक्त पाकिस्तान को तो टारगेट किया ही ना जाए। जी, पाकिस्तान की अपनी माशी हालत, जैसा कि अभी आपने फरमाया कि बेशतर इदारों को निचकारी की तरफ ले जाया जा रहा है, जी मैं इसके हक में हूँ कि देखें, आज सिविल गवर्नमेंट के अलावा लॉ एंड इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के अलावा जितने भी इदारे हैं जो रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं, या तो उन्हें प्राइवेट कर दिया जाए, क्योंकि मुल्क की इस वक्त माशी सूरत हाल उनको चलाने वाली है ही नहीं। ठीक है जी, हमारी गवर्नमेंट के पास इतनी कोई मुनज़्ज़म और बेहतरीन टीम मौजूद नहीं है कि जो उन इदारों के ऊपर बाकायदा ग्रिप करके उनको अच्छी तरह से हैंडल कर सके, चला सके। तो बजाय इसके कि आप उनको उनके हाल पे छोड़ें, आप उन्हें प्राइवेटाइज की तरफ लेके जाएं। हाल पे क्यों छोड़ें? उनकी बेहतरी के लिए भी तो काम हो सकता है ना। हो सकता है, लेकिन देखें इस वक्त हमारे पास जितने भी लोग थे इस वक्त जो टैलेंटेड थे, उन्हें टैलेंटेड रहने नहीं दिया गया। अच्छा, बहुत से ऐसे सरबराहान गुजरे हैं हमारे इदारों के जिन्हें करप्ट कर दिया गया। सही, हाई एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, जिनको ना चाहते हुए करप्शन की तरफ ले जाया गया, और आज उनमें से आधे जेलों में सड़ रहे हैं, आधे अपने केसेस भुगत रहे हैं। हर एक पे सवालिया निशान है। आज आपके कम सिन जो कारकुन हैं वो इदारों को नहीं चला पा रहे। अच्छा। तो लिहाजा बेहतर है कि इन इदारों को उन हाथों में दिया जाए जो हाथ गैरों के हाथों में अगर ये इदारे दे दिए जाएंगे, ये तो बानी पाकिस्तान का असासा है सर। एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के बगैर कैसे किसी इदारे को हवाले किया जा सकता है? किसी खित्ते में जब खुराक की किल्लत का सामना हो तो ये नहीं देखा जाता कि खुराक कहाँ से आनी है। जी, सिर्फ इंसानियत को जिंदा रखने की बात की जाए। अच्छा। आज मुल्क के बचाव के लिए हर वो स्टेप लिया जाए जो कि इसके रेवेन्यू को बरकरार रखने के लिए बेहतर हो। अच्छा। जो कि इसके इदारों को कायम और दायम रखने के लिए बेहतर हो, बजाय इसके कि इन इदारों का नामो निशान न रहे, बजाय इसके कि इन इदारों के मजीद मजदूर, मजीद कारकुन खुदकुशियाँ, खुदसोजियाँ करने पर मजबूर हो जाए। इन इदारों की हालत बेहतर करने के लिए ये ज़रूरी है कि इन्हें ऐसे हाथों में दिया जाए जो चलाना जानते हैं, सही, जो इनको हैंडल करना जानते हैं। क्या हुकूमत की नज़र में पाकिस्तान के अंदर ही कोई ऐसे लोग मौजूद नहीं है जिनके हाथों में इन इदारों को चलाया जा सके? देखें जी, बेशतर इदारों की बात की गई, तो हर इदारा पाकिस्तान के अंदर के लोग तो नहीं ले पाएंगे। अच्छा। बहुत से ऐसे मामलात हैं कि जिनको फॉरेन चलाने के लिए ना हुकूमती सरपरस्ती में भी तो चलाया जा सकता है। जरूरी थोड़ी है कि उनको प्राइवेटाइज कर दिया जाए। इसके लिए बाकायदा एक फेडरल बोर्ड बनना चाहिए। अच्छा। फेडरल बोर्ड उन इदारों को बाकायदा मॉनिटरिंग में रखे
اور کیونکہ وہ ملک کا ساسا رہے ہیں اور آنے والے وقت میں ملک کو ہی ریونیو دیں گے جی تو کوئی ایسی طرز طریقہ کار کو ایسا پیدا کیا جائے کہ جس میں ایک فیڈرل بورڈ اس کو مانیٹر کرے لیکن ان اداروں کی بقا کے لیے ان اداروں کے قائم رہنے کے لیے اب یہ ضروری ہو چکا ہے یا تو میجر فنڈنگ جو کہ آپ نہیں کر سکتے اس وقت آپ کے ملک کی معاشی صورتحال اس طرح کی نہیں ہے. میں نے شروع میں کہا کہ پاکستان سے زیادہ پاکستان کے قرضوں کو قرضوں کی ضرورت ہے. صحیح ٹھیک ہے جی. تو جب یہ انتہا اس حد تک پہنچ چکی تو آپ جو ریونیو جنریٹ کرنے والے ادارے جو کہ بالکل بدحالی کا شکار ہونے جا رہے ہیں جن کے مزدور میں نے پہلے بھی کہا کہ خودکشیوں پہ خود سوزیوں پہ مجبور ہو چکے ہیں ان کی بقا کے لیے آپ کو ہر وہ قدم اٹھانا چاہیے جو کہ ان کے لیے بہتر ہو. چلیں اس کا جواب لے لیتے ہیں حنیف گوہر صاحب سے. حنیف گوہر صاحب معاملات وہیں کے وہیں ہیں کہ کیا اچھا ہوتا کہ کسی پرائیویٹ کمپنی کے حوالے کرنے کے بجائے پاکستان میں ایسے لوگوں کو ڈھونڈا جاتا جو کہ ان اداروں کو صحیح معنوں میں حکومتی سرپرستی میں چلا سکتے نہ کہ ان کو غیروں کے حوالے کر دیا جاتا. دوسری بات ماضی میں جتنے حکمران آئے انہوں نے پرائیویٹائز کرنے کے نام پر ادارے اٹھا کے تحفے میں دے دیے. یہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں؟ دیکھیں ماضی کی جو حکومتیں ہیں وہ تو سوالیہ نشان والی حکومتیں رہی ہیں جی. اچھا نہ صرف سوالیہ نشان آپ یہ دیکھیں کہ ماضی کی حکومتوں نے بھی یہ پرائیویٹائزیشن کی پالیسی بنائی تھی. اگر آپ پچھلی حکومت کی بات کریں انہوں نے بھی کافی کوشش کی تھی کہ پی آئی اے کو اور اسٹیل مل کو پرائیویٹائز کر دیا جائے. ہمارے سامنے بہت سارے ماڈلز ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ جب تک یونائٹڈ بینک جو یو بی ایل ہے ایم سی بی ہے وہ جب پرائیویٹائز نہیں تھے تو ان کا کیا حال تھا. آپ کے الیکٹرک کی آج آپ مثال لے لیتے ہیں. آپ کے ای سی کا بھی حال جو تھا ہمارا آج آپ کے جب کہ الیکٹرک ہے تو اس کے اندر جب آپ جا کے لوگوں سے ملتے ہیں تو آپ کا دل خوش ہو جاتا ہے. ایک پروفیشنلزم اس کے اندر آپ کو نظر آتا ہے کام کرتے کہ الیکٹرک میں یس صحیح. آج آپ یونائٹڈ بینک میں جب جاتے ہیں تو آپ ان کے جو نفع ہیں وہ آپ پہلے دیکھیں کہ جو یونین بازی ہوتی تھی جو وہ گورنمنٹ کے بینک ہوا کرتے تھے جب وہ پرائیویٹائز ہوئے تو ان کا کتنا نفع ان کا بڑھ گیا اور ان کا جو کام کرنے کا انداز ہے وہ کارپوریٹ لیول کے اوپر آ گئے اور کارپوریٹ کے انداز سے کام کرتے ہیں. اب بدقسمتی سے ہمارے یہاں پر المیہ یہ ہے کہ جب گورنمنٹ کا نام لگ جاتا ہے تو ہمارے یہاں پر جو معذرت کے ساتھ جو ہمارے بیوروکریسی ہے جو آفیسرز ہیں وہ جا کر صرف اپنی سوچتے ہیں کہ اس میں ہم انفرادی فائدہ ہم کیسے لے سکتے ہیں. صحیح. وہاں پر یہ خرابیاں پیدا ہوتی ہیں جب وہ انفرادیت کی طرف سوچ سکتے ہیں. اگر وہ ملک کے لیے سوچیں تو شاید یہ نوبت آج نہیں آتی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان اداروں بے روزگاری میں بھی تو اضافہ ہو جائے گا نا. ظاہر سی بات ہے نجی کمپنی آئے گی وہ اپنے لوگوں کو رکھے گی وہ ہمارے لوگوں کو اٹھا کے باہر پھینکے گی. میں آپ کو بتاؤں دیکھیں بے روزگاری میں دیکھیں اس کے لیے کوئی نہ کوئی فارمولا بنے گا. جب پہلے بھی جب آپ کی جتنی بھی نچکاریاں ہوئی ہیں اس کے لیے فارمولا بنا کرتا ہے. وہ ایسے کسی کو راتوں رات نہیں کہہ دیں گے کہ آپ یہاں سے فارغ ہو جائیں. آپ دیکھیں بے روزگاری کس صورت میں ہوگی کہ جو لوگ کام نہیں کر رہے اگر ایک جہاز پہ جیسے ہم کئی دفعہ مثالیں ہم سوچتے ہیں کہ اگر ہمیں 600 لوگ چاہیے ایک جہاز کے اوپر اور ہم نے 6000 بھرتی کیے میں تو وہ 6000 بھرتی تو ہمارے ملک کے اوپر ہی بوجھ ہے نا. اب یا تو آپ ملک کو جو ڈائریکشن ہے اس کی سیدھی کریں اس کے لیے آپ کو مشکل فیصلے کڑوے فیصلے کرنے پڑیں گے یا آپ جو ہے تو یہ اپنی مجبوریوں کو دیکھتے ہوئے کہ یہاں پر جو ہے تو جناب ہمارے ساتھ اگر یہ کریں گے تو یہ ہو جائے گا اور یہ کریں گے تو یہ ہو جائے گا. یا آپ ملک کا سوچ لیں یا آپ اپنی ذاتی پولیٹکس کا سوچ لیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم سب کو اس ملک کے خداداد پاکستان کا سوچنا چاہیے. جو اس ملک کے لیے بہتر فیصلے ہیں ہمیں وہ کرنا چاہیے. اس حکومت سے امیدیں اس وجہ سے وابستہ زیادہ ہیں کہ کم سے کم آپ کو کوئی کرپشن کا سکینڈل نظر نہیں آئے گا. جو بھی کچھ ہوگا وہ اتنا شفاف ہوگا. میں بھی تو ایسے لوگ موجود ہیں نا کہ نیب کی انکوائریز ان کے خلاف بھی چل رہی ہیں. سر جو نیب کی انکوائری ہے وہ سب بھگت رہے ہیں. اچھا جو اس علیم خان صاحب کو گرفتار کیا گیا نیب کی جانب سے. سر میں تو کہتا ہوں علیم خان صاحب کو چھوڑ دیں. میں تو لیڈر کی بات کرتا ہوں. میں تو کہتا ہوں عمران خان صاحب کے اوپر بھی اگر کوئی کرپشن کا الزام ہے تو عمران خان صاحب کو بھی کرپشن کے الزام میں نیب کو بھگتنا چاہیے. تو اس کے بعد کیا رہ جاتا ہے پھر تو سارے چھوٹے نام رہ جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو جناب اس کے اوپر تو ہم خود چاہتے ہیں کہ کوئی بھی غلط کام اگر ہے چاہے وہ کوئی منسٹر ہے چاہے وہ پی ٹی آئی کا کوئی رہنما ہے تو میں سمجھتا ہوں اس سے اس کا سامنا کرنا چاہیے. بالکل. جو ایک عام شہری کے لیے قانون ہے وہی قانون ان کے لیے بھی ہونا چاہیے. چلیں مجھے ایک بریک کے لیے کہا جا رہا ہے قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے چاہے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب ہوں یا ان کے نیچے ماتحت کام کرنے والے جو ہیں وزراء ہوں بیوروکریٹس ہوں یا پھر اپوزیشن جماعتوں کے رہنما ہوں. احتساب سب کا ہونا چاہیے لیکن نجکاری کیا ان تمام تر مسئلے کا حل ہے؟ اس کے بعد گفتگو ہوگی. پروگرام کو ایک بریک کے بعد یہیں سے کنٹینیو کریں گے.
वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। ब्रेक पे जाने से कबल हनीफ गौहर साहब की जानिब से ये बात की गई कि सबको नैब की इंक्वायरियां बिल्कुल भुगतनी चाहिए। जैसे इसके खिलाफ नैब में केसेस चल रहे हैं, चाहे वो वजीर आजम इमरान खान हो, उनके मातहत काम करने वाले वज़रा हो, ब्यूरोक्रेट्स हो या कोई भी हो, उनकी इंक्वायरियां जो है वो बिल्कुल भुगतनी चाहिए। लेकिन मामलात वही हैं कि सरमायाकारी की बातें की जा रही हैं। चलें इस पर बात कर लेते हैं। सदाकत हुसैन साहब सीनियर तज्जियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। सर बताइएगा, कमज़ोर मईशत दिखाई दे रही है इस वक्त पाकिस्तान की, इन हालात के अंदर कोई सरमायाकारी करने आ सकता है? जी बिल्कुल आ सकता है। देखिए जी, इस वक्त मईशत को नहीं देखा जा रहा, पूरी दुनिया में इस वक्त लीडरशिप को देखा जा रहा है। अच्छा, हमारे पास इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह गवर्नमेंट में एस्टेब्लिशमेंट के अंदर कुछ चंद लोग ऐसे मौजूद हैं जी, जिनकी हिकमत अमली और जिनकी दूर अंदेश जो पॉलिसी है वो आने वाले वक्त में इंशाल्लाह फॉरेनर्स को यहाँ पे लेके आएगी, इन्वेस्टमेंट्स को यहाँ पे लेके आएगी, जिनमें आपके वज़ीर आज़म शामिल हैं, जिनमें आपके अल्हम्दुलिल्लाह जो वज़ीर ख़ारजा शामिल हैं। तो इन दो शख्सियात की वजह से आज आप पिछले 15 दिन का आप पूरी दुनिया में पाकिस्तान का चेहरा देखें, बहुत रोशन है। अच्छा, ठीक है, इनकी पॉलिसीज, इनकी बयानात की वजह से। लेकिन सर चेहरा पाकिस्तान का रोशन है, पाकिस्तान के अवाम के चेहरे अगर आप देखें तो वो तो मुरझा गए। देखें जी, इस वक्त मुल्क की जो सूरत हाल है जी, इस वक्त अवाम ज़्यादा मुतासिर हो रही है। बिल्कुल, इसमें कुछ पॉलिसीज गवर्नमेंट की ना समझ में आने वाली थी। सही, गवर्नमेंट का आगाज मतलब उनके इत्तेहादी भी कुछ पॉलिसीज से इख्तिलाफ रखते हैं। अवाम का चेहरा कैसे रोशन हो सकता है? अवाम के चेहरे ने तो इस गवर्नमेंट का आगाज ही डेमोलेशन पे देखा। अच्छा, डेवलपमेंट पे तो देखा ही नहीं जी, उन्होंने आते ही घर तोड़े, ये किया। सही, तो इनकी जो डेमोलेशन पॉलिसी थी ये बहुत ही फिक्र अंगेज थी। और अब भी ये जो अपने पार्लिमानी अरकान को जो फंड्स दे रहे हैं उसकी भी कोई पॉलिसी वाज़ेह नहीं है। अच्छा, कि क्या वो मज़ीद डेमोलेशन करने के लिए यूज़ होंगे या कुछ डेवलपमेंट करने के लिए यूज़ होंगे। देखिए, पब्लिक फोरम पे तो आज तक इस गवर्नमेंट का पिछले 7 से 8 माह में कुछ भी शेयर नहीं हुआ। अच्छा, ना ही यहाँ की कारोबारी शख्सियात को एतमाद में लिया गया है, ना ही पब्लिक फोरम पे आके कोई ऐसी डेवलपमेंट डिस्कस की गई है जिससे कि अवाम एक उम्मीद की किरण बांधे। अवाम सिर्फ पाकिस्तान की इक्तिसादी सूरत हाल, पाकिस्तान की सिक्योरिटी की सूरत हाल और पाकिस्तान की सालमियत की सूरत हाल से अपनी फौज, अपनी इस्टेब्लिशमेंट से इस वक्त काफ़ी हद तक मुतमईन है। अच्छा, लेकिन पाकिस्तान की डेवलपमेंट की सूरत हाल, आने वाला बल्दियाती इलेक्शन बहुत अहम है। ठीक है जी, अब जो आपके सी पैक के बजट से पैसा उठा के आप पार्लिमानी अरकान को दे रहे हैं, एक तो ये एक बहुत बड़ा यू टर्न है, मैं समझता हूँ। अच्छा, इस गवर्नमेंट का। सही, इन्होंने खुद कहा था कि माजी की गवर्नमेंट की तरह हम बिल्कुल भी, सर पॉलिसीज तो वही दिखाई दे रही है ना, पॉलिसीज में कोई तब्दीली दिखाई नहीं दे रही है। वजीर खजाना इसाक डार में और वजीर खजाना असद उमर में सिर्फ चेहरे का फर्क। बिल्कुल सही है जी। उन्होंने भी 6 महीने तक ही हैंडल किया इन मामलात को और आखिर सिलेंडर कर गए। और इन्होंने भी 6 महीने में ही बजट ना होने के बावजूद, अपने पास माशी सूरत हाल बदतर होने के बावजूद, अपने पार्लिमानी अरकान के सामने घुटने टेक दिए इस गवर्नमेंट ने। जी, ये जरूरी नहीं था, जरूरी आपकी जो डेमोलेशन थी उसको डेवलपमेंट में तब्दील करना था। बिल्कुल, आपको मुतबादिल जगह फराहम करनी चाहिए। देखा बंद गली का एक बजट ऐसा लेके आ गए हैं, आपके सर पे इस वक्त बल्दियाती इलेक्शन मौजूद है, आप वहां क्या देखते हैं? क्या आपने लास्ट गवर्नमेंट की तरह बल्दियाती हुकूमत को इसी तरह से अपने ज़ेरे अंडर एजेंडा क्या लेके जाएंगे? बिल्कुल, ये हनीफ गौहर साहब से पूछना चाहूंगा। सर मकानात तोड़े गए, आवाम जो बिल्कुल मुस्तकिल अपना कारोबार कर रही थी उनकी दुकानें तोड़ दी गई। सर तोड़ने की बात नहीं, जोड़ने की बात की गई, तब्दीली के समरात कहीं नजर नहीं आए। जी देखिए, सबसे बड़ा कंफ्यूजन है, मैं समझता हूं कि ये अवाम में और एक आम पाकिस्तानी के अंदर, यहां पर मूरद इल्जाम ठहराते हैं गवर्नमेंट को। जी, गवर्नमेंट फेडरल के अंदर जो है तो वो पीटीआई की हुकूमत है। बिल्कुल सही है। जितनी भी तोड़ फोड़ अगर कोई चीजें हुई हैं तो वो टू द ऑर्डर ऑफ द सुप्रीम कोर्ट हुई है। अच्छा, अगर कराची के अंदर भी कोई तोड़ फोड़ हुई है तो वो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर हुई है। सही है। मेयर कराची ने सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को ओबे किया है। सही। मकानात कोई नहीं टूटे कराची में, कम अज कम उन्होंने मना किया हुआ है। सईद गनी साहब ने मना किया है कि मैं कोई मकान नहीं तोड़ूंगा। जी, उन्होंने कहा इस्तीफा दे दूंगा। बिल्कुल ठीक है, बड़ा ब्लंट उन्होंने कहा। अच्छा, दुकानें जो तोड़ी गई हैं वो मैं समझता हूं कि वो सब ने उसकी मुखालफत की है। किसकी? कि जो के सदर के एतराफ के अंदर दुकानें तोड़ी गई, यो किराएदार दुकानें तोड़ दी, वो किराएदार थे। उसके लिए मैं समझता हूं कि वो अगर ऑनरेबल कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किया भी था तो ऑनरेबल कोर्ट को बताया जाता कि सर हमें कुछ वक्त दे दें, हम इसका अल्टरनेट अरेंज करते हैं, इनको मूव करते हैं, क्योंकि ये कब्जा माफिया नहीं है। देखिए, कब्जा माफिया के तो हम सब खिलाफ हैं। जो इलीगल कोई भी काम करेगा, बिल्कुल हम समझते हैं कि उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। बिल्कुल उसके खिलाफ होनी चाहिए। जो लोग फुटपाथों पर बैठे हैं दुकानें बनाकर या उसको इनक्रोच कर कर
وہ ختم ہونی چاہیے, کراس دی بورڈ ختم ہونی چاہیے. یہ تو آپ اور میرے خیال کوئی بھی باشعور شخص جو ہے تو یہ اس کو ایگری کرے گا. بالکل صحیح. وہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ٹھیک تھا, انہوں نے یہی کہا کہ انکروچمنٹ تمام فٹ باتوں سے خالی کی جائے تاکہ جو فٹ باتیں ہیں وہ عام پبلک کو چلنے کے لیے بنائی جاتی نہیں سر, میں فٹ پاتھ وہ تو چلیں پتھارے تھے, ان کو اپنے مسمار کر دیا, وہ کوئی غلط بات نہیں ہے. جو دکانیں توڑی گئیں سر, یہ تو حکومت کو چاہیے تھا نا کہ کچھ نہ کچھ دے دیتے. کراچی میں حکومت جو ہے وہ سندھ کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے. کراچی کی جو میئرشپ ہے وہ جناب وسیم اختر صاحب کے پاس ہے, اتحادی ہیں سر آپ کے. اتحادی وفاق میں ضرور ہے, لیکن یہاں پر اگر کوئی سپریم کورٹ کا فیصلہ آئے گا, چاہے وہ اتحادی ہو چاہے کوئی بھی ہو, منوان آپ کو ماننا پڑتا ہے سپریم کورٹ کا فیصلہ. کراچی میں جو بھی آپریشن ہوا ہے وہ سب کا سب تقریباً جو ہے, اگر آپ کے جسٹس صاحب, چیف جسٹس صاحب کہتے ہیں مجھے 50 سال پہلے والا کراچی چاہیے اور مجھے بالکل خالی چاہیے, تو بھائی ٹھیک ہے, اس وقت آپ نے خوف کے عالم میں کوئی بات نہیں کی, صحیح, لیکن آپ ان کو جا کر باور کرائیں اپنے وکلا کے ذریعے کہ سر یہ ہم راتوں رات یہ تو زیادتی کی ہے, ظلم کیا ہے, جتنی بھی دکانیں لیز والی دکانیں کرایہ داروں کی توڑی ہیں, 24 گھنٹے کا نوٹس دے کے نہ کسی کو سامان اٹھانے کی اجازت دی. اور جو میئر کراچی جس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں اس جماعت کے ناقدین کی جانب سے یہ بات بھی کی گئی کہ انہوں نے احکامات کی روشنی میں ذاتی مخالفین کو نشانہ بنا دیا ہے. نہیں, میں سمجھتا ہوں, میں نہیں سمجھتا اس قسم کی بات. اچھا, میں اس چیز کو تو میں ڈس ایگری کروں گا. اچھا, انہوں نے ذاتی مخالفین کی کوئی بات بھی وہاں پر نہیں ہے. دیکھیں, اگر کوئی دکاندار وہاں پر اردو بولنے والے بھی تھے, پشتو بولنے والے بھی تھے اور دیگر قوموں کے لوگ بھی تھے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی ناقدین نے یہ بات کی ہے تو میں اسے کنڈیم کرتا ہوں. میئر کراچی نے اس قسم کا کوئی کام نہیں کیا. ایسی جماعت کے سربراہ نے بھی کی ہے جو میئر رہ چکے ہیں اس کراچی کے, مصطفیٰ کمال صاحب, میں نام لے لیتا ہوں. سر مصطفیٰ کمال صاحب نے پولیٹیکل وجہ سے کوئی بات اگر کی ہو, اچھا, تو یہ سیاسی بیان ہے, وہ سیاسی, اس کو میں سیاسی بیان سمجھتا ہوں. صحیح, لیکن میں نہیں سمجھتا کہ میئر کراچی نے یہ دیکھا ہو کہ خدا نہ خواستہ کہ یہ وہ پشتو اسپیکر کی دکان ہے, اس نے چن کے دکان ہے, اس نے آپریشن ہوا ہے کراس دی بورڈ. آپ نے بھی امپریس مارکیٹ کا چکر لگایا, میں نے بھی چکر لگایا, تو آپ یہ دیکھیں کہ وہاں پر یہ نہیں ہوا کہ ایک دکان کو توڑا گیا دوسری دکان کو چھوڑا گیا. جی, تو نہ توڑنے اور چھوڑنے میں فرق نہیں رکھا گیا. صحیح, اگر توڑنا تھا تو سب کو توڑا گیا. صحیح, اگر کسی کے انکروچمنٹ دکانوں کے شٹرز باہر آئے ہوئے تھے, ان کو بھی ایک لمٹ دی گئی کہ 18 انچ تک رکھنا ہے, تو وہ سب کو کراس دی بورڈ ایک جیسا کیا گیا. میں نہیں سمجھتا اگر کسی دکانیں توڑی گئیں, کتنی بے روزگاری بڑھ گئی, اور اب یہ نچکاری ہو جائے گی تو سر بے روزگاری میں بھی اضافہ ہو جائے گا. وہ ایک الگ ٹاپک ہے. روزگار کے لیے مواقع فراہم کرنا وہ ایک ڈیفرنٹ ٹاپک ہے. ایک قانون پہ عملداری کرنا وہ ایک ڈیفرنٹ ٹاپک ہے. وہ میں آپ کی بات سے بالکل متفق ہوں, لیکن معاملات تو پھر اسی طرف چلے جائیں گے نا سر کہ متاثر جو ہے وہ عوام ہی ہوگی دونوں صورتوں میں. اس کے لیے پالیسیز بن رہی ہیں غالباً. دیکھیں جو وزیر اعظم پاکستان نے, سر اپوزیشن یہی کہہ رہے ہیں پالیسیز کا فقدان ہے موجودہ حکومت کے اندر. دیکھیں اتنے پلاننگ کا فقدان ہے, پالیسیز کا فقدان ہے, اتنی فقدان والی حکومت آ گئی ہے سر, عوام جائے تو جائے کہاں. پاکستان میں اتنے زیادہ ایشوز ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ ان ایشوز کو ایڈریس کرنا اور صحیح سمت پہ لے کے جانا اس کے لیے وقت درکار ہے. اچھا, اسی وجہ سے کہ ابھی جب پالیسیز بنتی ہیں تو اس کے بعد کوئی نہ کوئی ایشو, جیسے ابھی کرنٹ ہمارا یہ انڈیا پاکستان کا آ گیا, تو پوری کی پوری توجہ ہماری اس کی طرف سب چیزیں رک سی گئی ہیں بالکل پاکستان کے اندر. تو اس وجہ سے میں نہیں سمجھتا کہ مورد الزام حکومت کو دینا چاہیے. اچھا, حکومت ان دنوں کے اندر فائنینشل کرنچ ضرور ہے, فائنینشل کرنچ کی وجوہات دوسری ہیں. کیونکہ حکومت نے آتے ہی ڈنڈا اٹھا لیا کہ میں 70 سال کے جو بگڑا ہوا پاکستان تھا ان کو میں نے راتوں رات ٹھیک کرنا ہے. ناممکن سی بات ہے سر. جی, اس وجہ سے ایک بزنس مین بھی گھبرا گیا, کیونکہ نیب اتنی امپاور ہے کہ نیب نے بزنس مین کو بھی ڈرا دیا, نیب نے بیروکریٹس کو بھی ڈرا دیا. بیروکریسی کوئی کام کرنے کے لیے تیار نہیں, سرمایہ دار کوئی سرمایہ لگانے کے لیے تیار نہیں. صحیح. تو اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو ہمیں جس بھی سطح پر موقع ملتا ہے, ہم پرائم منسٹر صاحب سے بھی ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں اور پریزیڈنٹ آف پاکستان سے بھی یہ بات کرتے ہیں, تاکہ کچھ اس قسم کی پالیسیز بنائیں تاکہ جو سرمایہ دار ہیں, جو بزنس مین ہیں, یہ ملک کو وہی چلا سکتے ہیں. آپ اتنی جابز نہیں دے سکتے. آپ نے 1 کروڑ جابز کی بات کر دی, گورنمنٹ کی کیپیسٹی نہیں ہے. جابز تو مل سکتی ہیں لیکن وہ ہم پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ دے سکتے ہیں. لاکھوں لوگ تو بالکل بے روزگار ہو گئے. چلیں اس کا جواب لے لیتے ہیں صداقت حسین صاحب سے. صداقت حسین صاحب, اس وقت معاملات وہی ہیں کہ مہنگائی دوبارہ بڑھ گئی ہے, پیٹرول کم کیا گیا تھا اس میں دوبارہ اضافہ کر دیا گیا, دوسری جانب ڈالر مسلسل بڑھ رہا ہے, اور سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ اگر یہ IMF کے ساتھ معاملات جو ہیں وہ طے پا جاتے ہیں تو ڈالر 200 تک چلا جائے گا, پیٹرول 150 تک آ جائے گا. مطلب قرضہ لیا حکومت نے, تبدیلی کے اس قسم کی تبدیلی کے ثمرات عوام پہ دکھیں گے. دیکھیں جی, نکتہ چینی کے بجائے اگر اس کے حل کی طرف اگر نظر ثانی کی جائے تو ایک ہی حل ہے کہ آپ روزگار میں اضافہ کریں,
آپ ایسے مواقع ترتیب دیں پاکستان میں عوامی سطح پہ جو کہ پاکستان میں اللہ تعالیٰ نے قدرتی نعمتیں دی ہیں ان کو روزگار میں کنورٹ کر دیں. اچھا اس وقت بہت ضروری ہے آپ کے لیے. لیکن اپوزیشن کا نقطہ یہی ہے سر کہ یہ وزیر اعظم جو ہیں وہ روزگار دیں گے یا 50 لاکھ گھر بنائیں گے جن کو ٹی وی پہ دیکھ کے پتہ لگتا ہو کہ وہ وزیر اعظم ہے یا ڈالر کی قیمت بڑھ گئی. ہمارے ملک کے اسی وزیر اعظم نے جرأت مندانہ انداز سے آ کے اپنے ایگریکلچر، اپنے لائف سٹاک اور اپنی اس ایگریکلچر کو، اپنی زرعی چیزوں کو مضبوط کرنے کی بات کی. اچھا اسی وزیر اعظم کو ایسی پالیسیاں بنانے کی ضرورت ہے کہ آج آپ کے ملک کے نوجوان، یہ مرغیاں اور انڈے والی پالیسی یہ اپوزیشن کی جانب سے مسلسل تنقید ہو رہی ہے اس بیان کے اوپر. عوام دیکھیں سامنے عوام کو رکھا جائے، سامنے اپوزیشن کو نہ رکھا جائے. یہی اپوزیشن کل گورنمنٹ میں تھی، آج یہی اپوزیشن میں ہے. صحیح. تو جو پالیسیز یہ نہیں بنا پائے اگر وہ نیکسٹ گورنمنٹ بنا رہی ہے، لیکن شاید جو ماضی کی حکومت تھی اس نے تسلیم کر لیا ہے کہ وہ اپوزیشن میں، اور موجودہ حکومت یہ تسلیم نہیں کر پائی ہے کہ وہ حکومت میں. جی بالکل. لیکن دیکھیں صورتحال کو اگر عوامی نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو اس وقت صرف اور صرف عوام کے مسائل کو سامنے رکھ کے اگر بات کی جائے تو چھوٹے چھوٹے روزگار ہمیں پیدا کرنے پڑیں گے اس ملک کے اندر. اور اس کا واحد راستہ یہ ہے کہ اللہ پاک نے جو قدرتی نعمتیں اس پاکستان کو دی ہیں وہ لائف سٹاک سیکٹر میں ہیں، وہ ایگریکلچر سیکٹر میں ہے. آپ یہاں کی لینڈ مافیا کو ہٹا کے ان زمینوں کے اوپر شجرکاری، ان زمینوں کے اوپر آپ فصلوں کی آبیاری، ان زمینوں کے اوپر آپ جانوروں کی حفاظت، ان زمینوں کے اوپر آپ لائف سٹاک کی پروٹیکشن کے اوپر کام کریں. صحیح. تو یہ جب اس گورنمنٹ میں یہ کام کیا گیا ہے اس وقت میں پاکستان نے ترقی کی ہے. پاکستان کا مسئلہ صرف یہ رہا ہے کہ پاکستان میں ترقی صرف اور صرف ڈنڈے والی سرکار کے دور میں رہی. بالکل سر، یہ تو بالکل متفق ہے. جب یہ مختلف ڈنڈوں والی سرکاریں آئیں پاکستان میں صرف شخصیات کی بنا پہ سیاست کی گئی ہے. پاکستان میں جغرافیائی سیاست کبھی کی ہی نہیں گئی. صحیح. پاکستان میں صرف چند شخصیات کو بنیاد بنا کے جمہوریت بھی کی جاتی ہے، سیاست بھی کی جاتی ہے. صحیح. ٹھیک ہے جی. اور انہی پہ خاتمہ ہوتا ہے اور انہی پہ نقطہ آغاز ہوتا ہے. صحیح. ہمیں چاہیے کہ ہمیں اس وقت جھنڈا اور ڈنڈا دونوں کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. اچھا ٹھیک ہے جی. ہم جھنڈوں کے دور میں ڈنڈوں کو ایکسیپٹ نہیں کرتے اور ڈنڈے کے دور میں جھنڈوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اس عوام یہ بڑی انٹرسٹنگ بات آپ نے کی، اس کا جواب لوں گا میں ایک بریک کے لیے. مجھے کہا جا رہا ہے ایک بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے کہ جھنڈے کے دور میں ڈنڈا نہیں چلتا اور ڈنڈے کے دور میں جھنڈوں کو تسلیم نہیں کیا جا سکتا. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. بریک پہ جانے سے قبل صداقت حسین صاحب نے کہا تھا کہ ڈنڈوں کے دور میں جھنڈوں کی سرکار نہیں چلتی اور جھنڈے کے دور میں ڈنڈا نہیں چل سکتا. اس پہ ذرا ان کا جواب ذرا کمپلیٹلی لے لیں سر. اس وقت تو لگتا ہے کہ جھنڈا اور ڈنڈا ایک پیج پر ہے. دیکھیں سپورٹڈ گورنمنٹ، اس کو سلیکٹڈ گورنمنٹ نہ کہا جائے. اچھا یہ سپورٹڈ گورنمنٹ ہے. تمام سول اداروں نے، تمام عسکری اداروں نے اس گورنمنٹ کی باقاعدہ سپورٹ کی ہے. اچھا یہ بچہ جانتا ہے. اچھا تو یہ اس گورنمنٹ کو سلیکٹ گورنمنٹ نہ کہا جائے. اگر سلیکٹ کیا جاتا تو آج آپ کے سامنے چہرے کچھ اور ہوتے. جی صحیح. یہ دیکھیں ایک لیڈر کی سیاسی جد و جہد کو نشانہ بنانے والی بات ہے جو کہ اپوزیشن ہی کر سکتی ہے، جو کہ وہی لوگ کر سکتے ہیں جو اس ملک کے حامی نہیں ہیں. ہم تو اس کو سپورٹڈ گورنمنٹ کہیں گے. عوام نے بھی سپورٹ کی، سول اداروں نے بھی سپورٹ کی. میں سمجھتا ہوں کہ کچھ انٹرنیشنل طاقتوں نے بھی اس چیز کی سپورٹ کی ہے کہ آج گورنمنٹ ڈنڈے اور جھنڈے دونوں کی مکس آئے. چلیں اس وقت ٹیلی فون کال پر ہمیں قائد حزب اختلاف سندھ اسمبلی فردوس شمیم نقوی صاحب جوائن کر چکے ہیں. بہت شکریہ نقوی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. سر انتظار کے لیے معذرت. سوال یہ کرنا چاہوں گا سر، 48 اداروں کی نجکاری کا فیصلہ کیا گیا ہے. اگر 48 ادارے جو کہ عوام کے ادارے ہیں، جو کہ بانیان پاکستان کے اثاثے ہوں، ان کو اگر غیروں کے ہاتھ میں دے دیا جائے تو یہ پاکستانی عوام کے لیے اور سلطنت پاکستان کے لیے کتنا سود مند ثابت ہوگا؟ دیکھیں پہلی چیز تو آپ نے ابھی وہ نجکاری کی اسکیم نہیں سنی کہ وہ کس طریقے سے وہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہے، فلی جو ہے ڈیوالو کرنے کی بات ہو رہی ہے یا پرائیویٹائز کرنے کی. سارے کے سارے اداروں کو تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کے اندر وہ ہے. ان اداروں کو کیوں پرائیویٹائز کرنے کی ضرورت پڑ رہی ہے، اس کی مین وجہ سب کو پتا ہے کہ آپ کے یہ ادارے خسارے میں چل رہے ہیں. اگر پاکستان اسٹیل مل کو لے لیں اور پاکستان اسٹیل کو اگر کوئی منافع میں چلا سکے تو اس میں کون سی اسٹریٹجی جو ہے وہ افیکٹ ہو رہی ہے، ملک کی جو سیکیورٹی ہے وہ افیکٹ ہوتی ہے. اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں تو بڑے حساس قسم کے اداروں کو ہم نے پرائیویٹائز ہوا ہے، جس کے اندر سب سے زیادہ پی ٹی سی ایل سب سے حساس ادارہ تھا جی، کہ پورے ملک کی کمیونیکیشن کا نظام ہے. تو جب تک آپ ان ڈیٹیل آرگنائزیشن بائی آرگنائزیشن نہیں دیکھیں گے تو جو آپ کا یہ کمنٹ ہے وہ میرے خیال سے ویلڈ نہیں ہے. آبجیکٹو یہ ہے کہ ٹیکس پیئر کے پیسے سے جو ہے وہ لاسز کو فنڈ نہیں کیا جائے. یہ اداروں سے منافع
की उम्मीद है। और प्राइवेट सेक्टर की मैनेजमेंट लाने से ये है कि इनकी एफिशिएंसी बढ़ाई जाए, इनमें इनिशिएटिव लाया जाए, नई स्ट्रेटजीज अपनाई जाए कि ये मुनाफा बख्श हो जाए। लेकिन नकवी साहब यहाँ पर गौरतलब बात यह है कि कुरान दरमियान अल्लाह ना करे कि अगर ये तमाम जो आपका प्रोजेक्ट है 48 इदारों की निजकारी का, अगर ये फेल हो जाता है तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? देखिए ये सारी चीजें जिम्मेदारी वही होंगे जो फैसले कर रहे हैं, और फैसले हम कर रहे हैं। या असल में इन इदारों को ये निजकारी का करने का तरीक़ेकार जो रखा गया है वो अगर आपने सुना हो तो वो ये है कि पहले ये इदारे चलाए जाएंगे, इनको प्रॉफिटेबल बनाया जाएगा, प्रॉफिटेबल जब ये हो जाएंगे उस वक्त इनको बेचा जाएगा। ये बिल्कुल वही है जिस तरह मलेशिया के अंदर हुआ था। तो मलेशिया में भी उन्हीं ने स्टेट फंड का एक वेल्थ फंड क्रिएट किया था। वेल्थ फंड के जरिए उन्हीं ने जो उसके लॉसेस थे वो एक जगह पार्क कर दिए और उनको मैनेज किया और इदारों को फ्री कर दिया डेट से। इससे इस वक्त ये इन इदारों में सबसे बड़ा क्राइसिस जो है कि इनका कैश फ्लो भी नेगेटिव हो चुका है, जैसे कि इनके पास डेट सर्विसिंग के पैसे नहीं है। जब डेट सर्विसिंग के पैसे नहीं होते तो वो तो हुकूमत वैसे ही पैसे दे रही है, तो उन्होंने कहा कि अब हम आपको डेट सर्विसिंग से खत्म कर देते, आप आइए इनको जो है पॉजिटिव में लेके आइए और ये मैनेजमेंट पाकिस्तानी होगी या प्रोफेशनल मैनेजर्स आएंगे, वो पहले इसको मैनेज करेंगे, प्रॉफिटेबल बनाएंगे और इस पीरियड के बाद इनको जो है बाद में निजकारी की तरफ लेके जाया जाएगा। कोई फौरी तौर पे कोई निजकारी का इनका प्रोग्राम नहीं है कि कल जो है इसको जो है उसके लिए प्री क्वालिफिकेशन करके बिड्स मंगवाई जाए। ठीक है, फिरदौस शमीम नकवी साहब, आप हमारे साथ लाइन पर मौजूद रहिएगा। हनीफ गौहर साहब की जानिब चलना चाहूंगा। सर, मामलात वही हैं कि इस वक्त पीआईए के मामलात को सही दुरुस्त सिमत में चलाया जाएगा, क्योंकि पीआईए पे इसलिए जोर दे रहा हूं क्योंकि पीआईए पे इस वक्त बहुत सारे लोग रिसर्च कर रहे हैं और मामलात बेहतरी की जानिब आ सकते हैं। जो होटल्स बंद पड़े हैं या एम्स्टरडम के अंदर अभी एक स्टेशन मैनेजर ने स्टे ऑर्डर ले लिया था क्योंकि उसको वहां से हटा रहे थे, यहां से तो पीआईए की कोई परवाज जाती नहीं है, तो वहां स्टेशन मैनेजर कर क्या रहा है? ये जरा गैर जरूरी अगर चीजों से बचा लिया जाए पीआईए को तो मुनाफा बख्श इदारा बन सकता है। देखिए, मैं समझता हूं कि जो फिरदौस शमीम नकवी साहब ने जो पूरी तमहीद बांध कर आपको समझाई है जो बात, मैं उनसे एग्री करूंगा कि गवर्नमेंट की पॉलिसी आप ये देखें कि पहले उसकी जो लॉसेज हैं वो एक जगह पे रखकर उसे प्रॉफिटेबल बनाया जाएगा, सही, और फिर उसकी कीमत भी यकीनन ज्यादा मिलेगी। किसी नुकसान वाली चीज की तो कीमत नहीं मिल सकती मुनासिब। तो उनकी पूरी जामा पॉलिसी के तहत ये सारे का सारा निजकारी के वो हो रही है, सही। और उसी में ये जो आपने सवाल किया उसका जवाब उसमें शामिल है कि जो गैर जरूरी चीजें होंगी यकीनन उसे सेल करके उसका लॉस बिल्कुल सही किया जाएगा। तो ये हर कारोबारी जो डेड एसेट होता है हमेशा डेड एसेट को इंसान फारिग करता है, निकालता है, सही। तो मेरे ख्याल से तो इस पे हमें ज्यादा डिबेट अब नहीं करनी चाहिए। अच्छा, हमें किसी और टॉपिक पे जाना चाहिए, क्योंकि ये डिस्कस हो गया कि हम तीनों के तीनों जो पैनलिस्ट हैं हम सब इस पेज पर हैं बमाइश फिरदौस शमीम नकवी के निजकारी एक अच्छा इकदाम है गवर्नमेंट पाकिस्तान का और इसे होना चाहिए। चलें, ठीक है फिरदौस शमीम नकवी साहब, इस टॉपिक को यहीं पे क्लोज कर देते हैं। निजकारी की तरफ नहीं जाते, जाहिर सी बात है आप लोगों की कोई पॉलिसीज होंगी इस हवाले से, लेकिन अगर कर्जों की बात कर ली जाए सर, तो इस वक्त कायदे हिस्ब इख्तिलाफ जो इस वक्त वहां पर हैं कौमी असम्बली के अंदर, उनका नाम शहबाज शरीफ साहब है। वो साबिक वजीर आला पंजाब भी रहे हैं और उन्होंने कहा है कि आप लोग कर्जे ले रहे हैं और आवाम को रिलीफ फराहम नहीं किया जा रहा आपकी जानिब से। जी, अगर आप देखें तो जो बात उन्हीं ने कही है, अगर एब्सोल्यूट अमाउंट्स में देखेंगे तो लगेगा कि गवर्नमेंट की बोरिंग बढ़ गई है, लेकिन गवर्नमेंट ने जो बोरिंग की है उसमें से 497 बिलियन का उन्हीं ने कोट किया है, उसमें 297 बिलियन तो जो है डेट रिटायर किया है। एक्सपेंसिव डेट को रिटायर करने के लिए सस्ता डेट लिया है जी। तो पहले कमर्शियल बैंक से बोरिंग हो रही थी, अब हमारी पॉलिसी चेंज है, हम ये बोरिंग जो है स्टेट बैंक से कर रहे हैं, सही। तो इसमें एक्चुअली करंट अकाउंट डेफिसिट कम हुआ है, तो आपको दोनों चीजें सामने रखनी चाहिए। ये सिर्फ अवाम के साथ जो बेवकूफ बनाने के लिए फिगर्स फेंकी जा रही है। अगर किसी भी इकोनॉमिक एनालिसिस से पूछे तो जो हमने ड्यूटीज का इजाफा किया जी और जो रेमिटेंसेस में इजाफा हुआ उससे हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट $2 बिलियन से कम हुआ है पहले 8 माह में, सही। और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह इस साल के आखिर तक ये अमाउंट और बढ़ जाएगा और हमारी कोशिश ये है कि हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ जाए, सही।
इससे कि करंट अकाउंट डेफिसिट खर्चे कम करने से नहीं होता, आमदनी बढ़ाने से होता है। सारी कोशिश जो रही है मिनी बजट की भी यही रही है कि इंडस्ट्री को प्रमोट किया जाए, जिसके लिए सबसे बड़ा इनिशिएटिव जो लिया गया वो ये था कि 5 साल की टैक्स हॉलिडे दे दी गई हर नई इंडस्ट्री को जो लग रही है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। सिंध असेंबली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ फिरदौस शमीम नकवी हमसे बात कर रहे थे। सदाकत हुसैन साहब ने बात की कि सनतकारों को जो है वो मौके दिए जाएंगे, बिजनेस की तरफ लाया जाएगा आवाम को। यही बात जो है वो वजीर खजाना असद उमर साहब की जानिब से भी की गई, लेकिन दूसरी जानिब उनका स्टेटमेंट जो उन्होंने फेडरेशन हाउस में किया पेशावर के अंदर, उन्होंने वाज़ेह तौर पर इस बात का एतराफ़ किया कि सनतकार और ताजिर उनसे नाराज़ हैं। देखें जी, इसकी एक वजह है जी, आपकी जितनी भी इंटरनेशनल डेवलपमेंट हुई है, इंटरनेशनल रिलेशनशिप आपने गवर्नमेंट आते ही आपने बहुत अच्छे दौरे किए, बहुत अच्छे ममालिक के साथ दोस्ताना ताल्लुक आपने कायम किए, और आपने ये जो रिफॉर्म पॉलिसीज जो पेश की उसको ताजिरों के पैनल के ऊपर डिस्कस नहीं किया। अच्छा, उसको देखें अपने सनतकारों की, ताजिरों की राय जरूरी थी उसमें। जब भी आप मईशत को सामने रखते हुए एक माशी चीज़ के तसलजुल में आप जब अपने ताजरों को, आप अपने सनतकारों को एतमाद में नहीं लेते तो उनकी हौसला शिकनी होती है, उनकी हौसला अफजाई नहीं होती। जिस गवर्नमेंट ने भी ताजरों को एतमाद में लेके, सनतकारों को एतमाद में लेके अपनी पॉलिसीज को रिफॉर्म करके आगे लेके तो माजी की हुकूमत में इस तरह की पॉलिसी कोई नजर आई आपको? जी बिल्कुल पॉलिसी नजर आई। देखिए माजी के मामला ये है कि कुछ लोग होते हैं सिर्फ लीडर जी, और कुछ लोग होते हैं कारोबारी लीडर। सही। तो जो कारोबारी लीडर होते हैं वो सनतकारों और ताजिरों के साथ मिलके आगे चलते हैं। सही, ठीक है जी। तो वो चाहे अपने ही मामलात में सही, लेकिन कुछ बेहतरी के ऊपर काम करते हुए नजर आते हैं। अच्छा। माजी में ऐसा देखा गया कि जब कारोबारी लीडर इस मुल्क पे मुसल्लत रहे, मैं मुसल्लत रहना कहूँगा कि कारोबारी लीडर जब इसके ऊपर मुसल्लत रहे तो उन्होंने अपने ही कारोबार चमकाए, लेकिन डेवलपमेंट बहरहाल की। अच्छा, ठीक है जी। जब आपके सामने सिर्फ 2 रास्ते हों, मुल्क बचाना है और अपनी आवाम के लिए भला करना है, सही, तो आपको अपने मुल्क के ओवरहेड्स को कम करना चाहिए। अच्छा, ठीक है। इसका बेहतरीन तरीका ये है कि आप अपने सनतकारों से राब्ते बढ़ाएं, आप अपने मईशत दान जितने भी हैं उनको आगे लेकर आएं। सर, यहाँ पार्लियामेंट को एतमाद में नहीं लिया जा रहा, आप सनतकारों और ताजिरों पे जा रहे हैं। मैंने तो एंड की बात करती, मैं तो आखिरत की बात करती कि जब आपका रास्ते ही 2 बच जाएं, अच्छा, मुल्क बचाना है, तो आपको ये इनिशिएटिव लेना पड़ेगा कि आपको अपने मुल्क के सनतकारों को एतमाद में लेना है जी, आपके मुल्क की इंडस्ट्रीज को आपको एतमाद में लेना है, और किसी भी तरह से किसी भी कड़वे फैसले को सहारा बनाते हुए आपने इस मुल्क के ऊपर से ओवरहेड को खत्म करना है, कम करना है जी। उसी सूरत में मुल्क आगे जा पाएगा। देखें, आज तक हमारे पाकिस्तान की तारीख है कि जिस लीडर ने भी कर्ज के खिलाफ ज्यादा बात की उसी ने ज्यादा कर्ज लिया। जी बिल्कुल, ये वाज़ेह मिसाल है जी, वाज़ेह मिसाल इमरान खान साहब हैं कि बहुत ही मुतनफ़्फ़र थे सही कर्ज के ऊपर, लेकिन इन्हें अपने मुल्क का ही कर्ज उतारने के लिए कर्ज लेना पड़ा। सही इनके पास। लेकिन सर, असद उमर साहब कहते हैं कि 3 साल तक आपको महंगाई का बोझ जो है वो बर्दाश्त करना पड़ेगा। 5 साल का तो दौरे हुकूमत है सर, ऑन रिकॉर्ड बयान है। पिछली गवर्नमेंट में हमें 1 साल 90 दिन 2 साल 3 साल लोड शेडिंग का बोझ बर्दाश्त करना पड़ा, लेकिन वो खत्म नहीं हुई। बहरहाल कुछ बेहतरी आई उसमें। अच्छा। तो इस साल अवाम, देखिए अवाम तो बर्दाश्त करने वाली एक मतलब उस पोजीशन में है ही पिछले 50 साल से। अच्छा। वो बर्दाश्त ही करती आ रही है। सही। उससे आप कभी लोड शेडिंग बर्दाश्त करवा लें, कभी उससे महंगाई बर्दाश्त करवा लें, कभी उससे लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बर्दाश्त करवा लें, तो सब कुछ अवाम ही क्यों बर्दाश्त कर रहे हैं? बर्दाश्त कर रही है। मसला सिर्फ यही है कि अवाम से हट के जब आप ऊपर की सतह पे जब ये इस तरह की चीज़ों को स्टेबल करें, एस्टेब्लिशमेंट के सतह पे जब इन चीज़ों को आप जो है डेवलप करेंगे तो तब्दीली हकीकी उस सूरत में आनी है। आप अवाम को बेस बना के कोई भी चीज़ आप सामने ले आते हैं जी, अवाम का जिक्र करके कोई भी चीज़ आप ले आते हैं, अवाम को एतमाद में ले लिया जाए तो ज़्यादा सही है जी। इस मुल्क में रेटिंग हासिल करने का, सियासी रेटिंग हासिल करने का एक ही जरिया रहा है कर्ज। सही। लेकिन जिसने मुखालिफ बात की उसी ने ज्यादा लिया। सही। तो आज तो बच्चा बच्चा जानता है। चलें इसका जवाब ले लेते हैं। हनीफ गौहर साहब, जो माजी में हुकूमत थी उन्होंने माशी तज्जियाकारों को, इसके अलावा सनतकारों को, ताजिरों को जो है वो एतमाद में लेकर पॉलिसीज बनाई जो मईशत के लिए बेहतर साबित हुई। सदाकत हुसैन साहब ये फरमा रहे हैं। तो इस वक्त मौजूदा दौरे हुकूमत जो है वो पार्लियामेंट को एतमाद में नहीं लेता, तो ताजिरों और सनतकारों को कैसे एतमाद में ले सकते हैं? मैं इससे बिल्कुल इख्तलाफ करूंगा। अच्छा। इस पूरी बात से सदाकत माजरत के साथ साहब से, वो इसलिए कि एतमाद में कैसे लिया जाता। इसाक डार साहब वजीर ख़जाना थी जी। इसाक डार साहब तो जो बिजनेसमैन थे उनके साथ मिलना पसंद नहीं करते थे। अच्छा। उनसे तो मिलना मुश्किल होता था जी। जो एक्सपोर्ट के जो इंचार्ज थे, टीडैप के जो चेयरमैन होते हैं, वो जनाब ऐसा मुनीर साहब थे जी।
آپ یہ دیکھیں کہ وزیر اعظم سے 2.5 سال انہوں نے کوشش کی کہ ٹائم دیا جائے تاکہ ہم بتائیں کہ ایکسپورٹ کیسے بڑھائی جائے. صحیح. تو ان کی پرائرٹی نہیں تھی کہ ایکسپورٹ کے لیے چیئرمین صاحب کو بلا کے ان سے ٹائم دیا جائے. 2-2.5 سال انہوں نے رائٹنگ میں بھی لکھا, سب کچھ لکھا, اور وہ بارہا اپنی اسپیچز کے اندر یہ بات کر چکے ہیں. اچھا. تو آپ یہ دیکھیں کہ ان کی وہ پرائرٹی نہیں تھی. اچھا. لیکن یہاں پر اس حکومت کی پرائرٹی ضرور ہے کہ جب آپ نے تھوڑی دیر پہلے کہا کہ پشاور کے تاجر جو ہے تو اس سے خوش نہیں ہوئے. انہوں نے مکمل تاجروں کی بات کی. انہوں نے کہا پاکستان کے تاجر اور صنعتکار ہم سے ناراض ہیں. سر, پاکستان کے تاجر جو سب سے بڑا جو فورم ہے پاکستان کے تاجروں کا, وہ فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس ہے. بالکل صحیح ہے. جس کے انڈر دی امبریلا آف تمام پاکستان کی چیمبرز آتی ہیں اور تمام پاکستان کی ایسوسیشنز آتی ہیں. اچھا. تو آپ یہ دیکھیں جب منی بجٹ جب 2019 آیا تو اس تمام کا تمام جو بجٹ تھا تقریباً انہی تاجروں سے جو پہلے اسد عمر صاحب کی جو ملاقاتیں ہوئی چند دن پہلے, وہ تقریباً سب کا سب ریفلیکٹ کیا اس بجٹ کے اندر. اچھا. اس میں ایگریکلچر پر اپوزیشن کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ایک خاص طبقے کو فائدہ پہنچایا گیا. دیکھیں خاص کون سا طبقہ ہے؟ ایس ایم ایز کا خاص طبقہ ہے. ایس ایم ایز کا 20% جو ہے تو اس کا ٹیکس ریڈکشن کر دیا. ٹھیک ہے کہ وہ تو دیکھیں انڈسٹریاں لگیں گی, چھوٹے تاجر جب لگائیں گے ایس ایم ایز جو ہے تو یقیناً نوکریاں ملیں گی, لوگوں کو روزگار ملے گا. تاجر اور تاجر صرف ناراض کس لیے ہیں کہ گورنمنٹ کے پاس پچھلی گورنمنٹ سے ہی ان کے پاس جو ایکسپورٹ کیے جو ریفنڈ پھنسے میں آج 300 بلین کے وہ آج تک رکے میں. صحیح. وہ جب بھی کہا جاتا ہے, یقین کریں کہ لاسٹ میٹنگ کے اندر میں خود موجود تھا, پرائم منسٹر صاحب اور اسد عمر صاحب تشریف رکھتے تھے گورنر آف کراچی کے اندر. ہم نے جب یہ بات کی کہ سر یہ ریفنڈ کر دیں تاکہ ایکسپورٹ بڑھے گی. جب آپ کسی کا سرمایہ روک لیں گے تو وہ کس طریقے سے اپنی ایکسپورٹ بڑھے گا جب سرمایہ دار کے پاس یا کاروباری شخص کے پاس وہ پیسے ہی نہیں ہوں گے. تو یقین کریں کہ انہوں نے اپنی بے بسی کا مظاہرہ کیا اور کہا کہ ہمارے پاس اتنے پیسے ہی نہیں ہیں کہ ہم آپ لوگوں کو پیسے دے سکیں. بہت شکریہ. سینئر معاشی تجزیہ کار حنیف گوہر اور سینئر تجزیہ کار صداقت حسین ہم سے بات کر رہے تھے. معاملات وہیں کے وہیں ہیں, قرضہ بڑھ رہا ہے لیکن پازیٹیو امیج ہے پاکستان کا. پوری دنیا کے اندر سرمایہ کار آ رہے ہیں اور بڑی کمپنیز کی جانب سے جو ہے وہ پاکستان میں سرمایہ کاری کے اعلانات بھی کر دیے گئے ہیں. اب یہ اعلانات جو ہیں وہ امپلیمنٹ کب ہوتے ہیں یہ آنے والے وقتوں میں واضح ہو جائے گا. اپنے میزبان محمد علی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.